अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत से लोगों को ये गुमान हो रहा है कि मैं पाकिस्तान में ही हूँ, और कुछ लोग ये ख्याल कर रहे हैं कि मैं पाकिस्तान में पिंडी या जीएचक्यू में हूँ और वहाँ से ये सारी की सारी अपडेट्स फराहम कर रहा हूँ। वजह ये है कि मैं जो भी बात करता हूँ, मेरी जो भी खबर होती है, पेशगोई होती है, हर वो खबर पेशगोई आने वाले वक्त के अंदर 100% दुरुस्त होती जा रही है। तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि मैं पाकिस्तान से बाहर बैठकर पाकिस्तान के बारे में जो खबरें बयान कर रहा हूँ, वो 100% दुरुस्त हो सकती हैं। चलिए, अगर बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि मैं उनके गुमान के मुताबिक जहाँ पर मौजूद हूँ, लेकिन सबसे अहम चीज़ ये है कि जो मैं खबर दे रहा हूँ, क्या वो ठीक साबित हो रही है या नहीं। कल मैंने एक बात कही थी, प्रेडिक्शन की थी और अब्बू जान के बारे में की थी, वो आज पूरी हो गई है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने चंद लम्हात कबल पार्लियामेंट में खिताब किया है और अल्ताफ़ हुसैन के बारे में एक शेर पढ़ा है। ये आने वाले, आप कहें कि एमक्यूएम के कुछ साल हैं, उनकी ये पॉलिसी है या महज़ खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बानी एमक्यूएम से मुतालिक एक शेर पढ़कर अपनी तकरीर का इख्तिताम किया। फिर एमक्यूएम लंदन सोशल मीडिया पर एक पुरानी 2013 की एक वीडियो शेयर कर रही है और उसका मकसद क्या है। तो चलिए आज के मौजू की तरफ आते हैं और कुछ नई प्रेडिक्शंस हैं, कुछ नई खबरें हैं, उन पर भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जिन लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, मैं उनका बेहद मशकूर हूँ, और जिन्होंने नहीं किया या जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, तो उनसे ये रिक्वेस्ट होगी कि मेरे यूट्यूब चैनल करंट अफेयर्स विद बिलाल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो कर लीजिएगा, चूँकि फेसबुक पेज भी इसी नाम से है। चलिए बात करते हैं। कल मैंने ये बात कही थी कि जो सदारती इलेक्शन है, सदारती निज़ाम पर भी आएँगे, और एक और प्रेडिक्शन है, मैं आपको बल्कि पेशगोई है, पेशगोई से ज़्यादा खबर है, मैं आपके सामने लेकर आना चाह रहा हूँ। सदारती जो आप कहें इलेक्शन है, कुछ लोगों की राय ये थी कि एमक्यूएम किसी भी तौर के ऊपर आसिफ अली जरदारी साहब को वोट नहीं डालेगी, और कुछ लोगों का ये कहना था कि पीपल्स पार्टी राब्ता भी नहीं करेगी। तो कल मैंने जो लाइव सेशन किया था, गालिबन उससे पहले एक व्लॉग किया था, तो उसमें मैंने ये बताया था कि ऐसा नहीं है जैसे आप सोच रहे हैं। तो एमक्यूएम से राब्ता करेगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। एमक्यूएम पाकिस्तान क्या सोचती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोचती है, नून लीग क्या सोचती है, एक दूसरे के ये सख्त मुखालफिन हैं या नहीं, मिलकर बैठेंगे या नहीं, लेकिन जो मुल्की अब्बू हैं वो असल में फ़ैसला करेंगे, और उनके फ़ैसले पर सब ने, इस मौजूदा सिस्टम के अंदर रहते हुए सब ने यही कहना है कि जी हुक्म, जो हुक्म वहाँ से आएगा उसी पर अमल दरामद होगा। तो आसिफ अली जरदारी ने बराह रास्त फ़ोन कर दिया है खालिद मकबूल सिद्दीकी को। अगर खालिद मकबूल सिद्दीकी आसिफ अली जरदारी के फ़ोन के अलावा भी देखें, तो आज सईद गनी ने भी कराची में जो मीडिया टॉक की है उसमें भी कहा है कि हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सदारती उम्मीदवार है आसिफ अली जरदारी, उसको एमक्यूएम पाकिस्तान वोट करे। ये तो थी कल की मेरी प्रेडिक्शन, जो आज साबित सही हुई है, और मेरा ख्याल है कि मुल्क के कौम, जो मुल्क का जो वसीतर मफाद है, उसकी खातिर जब ये डायलॉग आगे बढ़ेंगे, तो बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि महमूद ख़ान अचकज़ई सदर बन जाएंगे। पहली चीज़ तो ये कि जो आप कहें कि उनका कौम परस्ती का जो सोच है या अप्रोच है उनकी, एक तो उसके बायस उनके लिए हर्डल है। दूसरी हर्डल आप कहें कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। तीसरी हर्डल के इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वो उम्मीदवार हैं। तो ऐसी सूरत में फिर ज़ाहिर है कि आपके इल्म में है कि उनके घर पर छापा और उनके ख़िलाफ़ एक नया केस भी खुल गया है, जिसका ज़िक्र एमक्यूएम लंदन भी कर रही है और उसने मज़म्मत की है। तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट जितना एलिमेंट है, वो भले से महमूद ख़ान अचकज़ई के गिर्द जमा हो जाए या उनकी ख्वाहिश हो कि वो उनको सदर बना दें, लेकिन ऐसा नहीं होगा, चूँकि जो मुल्की फ़ैसले करने वाले जो इदारे हैं, उनके नज़दीक माइनस माइनस है। और मैं पहले भी आपको बता चुका कि कौन-कौन सी एजेस के लोग और कौन-कौन से लोग और पॉलिटिकल पार्टीज़ ने पाकिस्तान की सियासत से माइनस होना है। ये तो थी सदारती इलेक्शन से मुतल्लिक चीज़। चलिए, खालिद मकबूल सिद्दीकी ने आज स्पीच की है पार्लियामेंट में चंद लम्हात कबल। उनकी स्पीच अगर सुने आप, पहले तो वो जागीरदाराना निज़ाम के ऊपर बात करते हैं, ज़राई टैक्स के ऊपर बात करते हैं। ये तो एमक्यूएम का
ایک پرانا مطالبہ بھی ہے اور جو کہ آج تک پورا نہیں ہو کے دے رہا۔ بلاول بھٹو زرداری نے 18ویں ترمیم کے اوپر بات کی پارلیمنٹ میں اور یہ کہا کہ مزید جو اختیارات ہیں وفاق سے صوبوں تک جانے چاہیے۔ تو خالد مقبول صدیقی نے ایک بہت ہی اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر بلاول بھٹو پارلیمنٹ میں ہوتے تو میں ان سے یہ کہتا کہ وہ یہ دیکھے ضرور کہ 18ویں ترمیم کے نتیجے میں یہ جو اختیارات نچلی سطح پر گئے، یعنی کہ وفاق سے صوبوں تک گئے، تو اس کے نتائج کیا نکلے یا نہیں۔ تو خالد مقبول صدیقی نے بات کی ہے کہ جی مزید آپ یہ جو صوبوں کے اختیارات ہیں اس کو مزید آپ نچلی حکومتوں یعنی کہ ضلعی حکومتوں تک منتقل کریں، ایک تو چیز انہوں نے پھر کہی۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ ایم کیو ایم پاکستان کی وفادار ہے اور ایم کیو ایم پاکستان کہیں کہ پاکستان زندہ باد کا ہمیشہ سے نعرہ لگایا، اور انہوں نے کہا کہ جب ہماری پولیٹیکل پارٹی پر یہ وقت آیا کہ آپ نے پاکستان کا ساتھ دینا ہے یا اپنے لیڈر کا ساتھ دینا ہے، تو پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے پاکستان کا ساتھ دینا ہے اور ہم نے اپنے لیڈر کو پاکستان کی خاطر قربان کر دیا۔ تو خالد مقبول صدیقی نے پھر اس کے بعد ایک شعر پڑھا اور اس شعر کا پورا کی پورا مفہوم تھا کہ ایم کیو ایم پاکستان اب ایک نئے راستے پر ہے اور اس نے ہمیشہ کے لیے الطاف حسین سے اپنی جو راستے ہیں وہ جدا کر لیے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ جی ایم کیو ایم لندن کے دوست ایک خاص ویڈیو ہے اور چونکہ ایک سے زائد لوگوں نے اس کو شیئر کیا ہے اور وہ ایم کیو ایم لندن سوشل میڈیا ٹیم کا باقاعدہ حصہ ہیں۔ وہ 2013 کی ایک ویڈیو ہے، 90 کا وہ منظرنامہ ہے کہ رابطہ کمیٹی ساری کے ساری سامنے موجود ہے اور کارکنان ان کی پٹائی کر رہے ہیں ایک ایک کر کے۔ اور اس ویڈیو کے بارے میں مقصد کیا ہے، لیکن میں آپ کو یہ پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ غالباً وہ فیصلہ تھا، آپ کہیں کہ بظاہر تو کارکنان کے لیے جذباتی طور پر بڑا ہی خوش آئند فیصلہ تھا۔ آپ اس فیصلے کو دیکھتے ہوئے کہہ سکتے ہیں کہ ایم کیو ایم اتنی منظم جماعت تھی کہ الطاف حسین صاحب کے کہنے کے اوپر پوری کی پوری رابطہ کمیٹی آپ کہیں جواب دے تھی، اور پھر بہت سارے لوگوں کی جو رابطہ کمیٹی کا حصے تھے ان کی پھر پٹائی بھی کر دی گئی کارکنان کی جانب سے۔ لیکن میرے خیال سے بطور ایک تنظیم میں آپ جب یہ دیکھیں کہ جو سیکنڈ کمانڈ لیڈرشپ کی کارکنان کے ہاتھوں اس طرح کی تذلیل ہوتی ہے تو پھر کوئی بھی اس طرح کی جو پارٹی ہے وہ مزید نہیں چل پاتی۔ اور یہ وہی فیصلہ تھا جو لندن سے ہوا، اور پھر کارکنان نے جب رابطہ کمیٹی کے اراکین کی پٹائی کی تو جو الطاف حسین کے ساتھ دلی وابستگی رکھتا بھی تھا رابطہ کمیٹی میں، تو ایک ایک کر کے وہ پھر چھٹنا شروع ہوئے، اور اس کے نتیجے میں جب فیصلہ ہوا کہ ایم کیو ایم کو مائنس کرنا ہے الطاف صاحب کو ایم کیو ایم سے، تو پھر یقینی طور پر یہی وہ اسباب تھے کہ جس کی وجہ سے ایم کیو ایم سے اس کی جو سیکنڈ کمانڈ لیڈرشپ ہے ایسے نکلی جیسے دودھ میں سے آپ کہیں یا مکھن میں سے بال نکالا کرتے ہیں۔ تو یہ بڑی وجہ بنی۔ لیکن ایم کیو ایم لندن ان دنوں اس ویڈیو کو شیئر کر رہی ہے کہ جی غالب امکان یہی ہے کہ کارکنان تیار رہیں کہ بھائی کا حکم آئے گا تو آپ نے پھر دوبارہ سے یہی کرنا ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ اس کا مجھے تو یہی مطلب سمجھ میں آیا ہے، لیکن اگر آپ کوئی اور سمجھتے ہیں تو ذرا آپ بھی بتا دیجیے گا کہ اس کا کون سا مطلب ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ ملک میں جیسے خالد مقبول صدیقی نے کہا اور بہت سارے لوگ بات کر رہے ہیں، میں ویسے ہی آپ کو یہ پریڈکشن نہیں بلکہ انفارمیشن ایکسکلوسیولی شیئر کر چکا ہوں کہ اب بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ پارلیمانی نظام نہیں چلے گا۔ آج کی خالد مقبول صدیقی کی سپیچ ہو یا بہت سارے اور لیڈرز کی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم متحد نہ ہوئے تو ہمیں چلانے والے پھر دوبارہ سے ہمارے ساتھ یہی حال کریں گے۔ اور اگر آپ مجموعی طور پر رائے بنتی دکھائی جو دیں گی آپ کو، وہ یہ کہ ملک کے اندر نیا تجربہ ہونے جا رہا ہے جس کے حوالے سے میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں، اور وہ ہے صدارتی نظام۔ یہ سارا کی سارا جو سکرپٹ ہے جو اس وقت کی پارلیمنٹ ہے اور جس طریقے سے پولیٹیکل پارٹیز کو لایا گیا ہے، پھر ان سب کا فیلئر ہوگا اور اس کے نتیجے میں ملک کے اندر ایک نیا تجربہ کیا جائے گا۔ آج کی اس ویڈیو کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج کا ولاگ بھی جی ایچ کیو سے ہے یا راولپنڈی سے ہے یا امریکہ، کینیڈا یا دنیا کے کسی اور کونے سے ہے، تو اس حوالے سے بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔